अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और प्रोग्राम में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज 3 मौज़ूआत हैं। मौज़ूआत तो 2 हैं और तीसरी एक अच्छी खबर है, बहुत अच्छी खबर है। वो आपके साथ शेयर करेंगे। पहला जो मौज़ू है वो तो नूर आलम खान है। नूर आलम खान कौन हैं, क्या करते हैं, अ, क्या कहा और क्या सज़ा भुगत रहे हैं, मुस्तक़बिल के प्लान्स क्या हैं, थोड़ा-सा इस हवाले से बात करेंगे। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने आज फिर पीडीएम की जानिब कुछ दोस्ती का हाथ बढ़ाया, कुछ तीर चलाए। उसका नतीजा क्या निकलेगा, क्या पक रहा है, क्या चल रहा है, इस पर भी बात होगी। और फिर आखिर में आपके साथ एक खबर भी शेयर करेंगे। एक खबर बिलावल भुट्टो ज़रदारी का जो प्रोग्राम है लॉन्ग मार्च का, उसके हवाले से भी एक खबर, पहले भी उसका कुछ हिस्सा बयान किया था, अब फिर उसमें मज़ीद कुछ डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, अभी चंद रोज़ पहले जब ये जो कौमी असम्बली का इजलास हो रहा था स्टेट बैंक बिल के हवाले से और मिनी बजट के हवाले से, इस बिल के हवाले से जब गुफ्तगू शुरू हुई, जब बिल पर बहस शुरू हुई, तो नूर आलम खान साहब ने तकरीर की, और ये पहली तकरीर नहीं थी। उससे पहले जब मिनी बजट पेश किया जाना था, तो उस मिनी बजट के दौरान में परवेज़ खटक साहब, जो बहुत काइयाँ आदमी हैं, बहुत ज़हीन आदमी हैं, जहानत का अंदाज़ा इस बात से लगाइए कि परवेज़ खटक साहब 2010 में अपने साथी आफ्ताब शेरपाव साहब को छोड़कर, चूँकि वो उस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शेरपाव ग्रुप हुआ करते थे, उन्होंने बाद अपनी पार्टी का नाम जमहूरी वतन पार्टी रखा, लेकिन परवेज़ खटक उनके एमपी मुंतखब हुए थे और फिर उनको छोड़कर वो पीपल्स पार्टी में शरीक हुए। और उसके बाद वो पहुंचे आसिफ अली जरदारी साहब तक, जो उस वक्त के सदर थे। उनको उन्होंने बहुत शानदार अंदाज में शीशे में उतार लिया। वो आसिफ अली जरदारी जिसके बारे में कहा जाता है कि एक जरदारी सब पर भारी, उनको शीशे में उतार लिया। और फिर ये कहा कि जनाब हम एक सेक्रेटरीट कायम करते हैं और फिर नौजवानों में एक मूवमेंट चलाएंगे और पीपल्स पार्टी को नौजवानों में मकबूल बनाएंगे। उसके लिए कुछ फंड्स भी लिए। और जब ये सेक्रेटरीट मिल गया, फंड्स मिल गए, तो उसके बाद पता चला कि परवेज़ खटक साहब जो हैं वो जाकर पीपल्स पार्टी से नाराज़ हुए, और उसके बाद जाकर वो इलेक्शन से कुछ अर्सा पहले, 2013 के इलेक्शन से कुछ अर्सा पहले पीटीआई में शामिल हो गए। और फिर पीटीआई में अचानक वो पुराने पुराने घाघ लोगों को, जो पीटीआई के पुराने लोग थे, उनको साइडलाइन करके वज़ीर आला बन गए। दोबारा भी वज़ीर आला बनना चाहते थे इस मरतबा भी, लेकिन खैर नहीं बन सके, वो एक अलग कहानी है। उन्होंने इमरान खान साहब को रख लिया निशाने पर। उन्होंने कहा, बुनियादी बात वो कर रहे थे हमाद अजहर साहब से कि गैस नहीं मिल रही, और उनका ये कहना था कि खैबर पख्तूनख्वा भी पाकिस्तान का हिस्सा है। और फिर इमरान खान साहब के साथ उनकी कुछ बहस हुई। वाकिफ़ान हाल का तो ये दावा है कि वो जो बहस थी वो जानबूझकर स्पार्क की गई, ताकि बिल की तरफ किसी की तवज्जो ना जाए और अवाम की तवज्जो मिनी बजट के बजाय परवेज़ खटक और इमरान खान के झगड़े की तरफ चली जाए। बहरहाल अगर ऐसा भी था तो बहुत अच्छी सियासी मूव थी। लेकिन वही परवेज़ खटक अगले चंद दिन बाद खैबर पख्तूनख्वा पीटीआई के सदर भी बन गए, और उन्होंने नूर आलम खान को मिनी बजट पर होने वाली तकरीर की बिना पर एक शोकॉज जारी कर दिया। नूर आलम खान का ने और जहां बहुत गुफ्तगू की, वहां उन्होंने ये कहा कि जो अगली 3 रॉ है, और उन्होंने को खाली हुकूमत की जानिब इशारा नहीं किया था, उसमें अपोजिशन बेंचेस भी शामिल हैं। उन्होंने कहा कि इन 3 रॉ के पर बैठने वालों के नाम ईसीएल पे डाल दिया जाए तो सब मसला हल हो जाएगा। और फिर पीटीआई के लोगों ने शादियाने बजाए, उन्होंने बहुत ढोल ढबक्का किया, बहुत गुफ्तगू की कि जनाब पीटीआई तो बड़ी जमहूरी जमात है, और देखा नूर आलम खान भी ये बात कर सकते हैं, और फलां भी ये बात कर सकते हैं, और परवेज़ खटक भी ये बात कर सकते हैं। लेकिन गुज़िश्ता रोज़ बिल्ली थैले से कुछ बाहर आई, कुछ अंदर रही। आज मुकम्मल बाहर आ गई। पहले तो ये खबर आई कि परवेज़ खटक साहब बतौर केपी सदर नूर आलम खान को शोकॉज नोटिस दे रहे हैं, और इसमें कोई इशू नहीं था। ज़ाहिर सी बात है, पार्टी है, वो उसको ये हक होता है। लेकिन वो शोकॉज नोटिस अभी गुज़िश्ता रोज़ ही जारी हुआ, आज जारी हुआ, और उसके साथ ही एक और ख़बर सामने आ गई कि जो पीटीआई के चीफ विप हैं, उन्होंने खामोशी के साथ
स्पीकर को ये लिख दिया है एक लेटर कि नूर आलम खान की जो पीएस पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की नशिस्त है वो ख़त्म करना चाहते हैं और उनकी जगह हैदर अली खान साहब NA 2 से उम्मीदवार हैं। NA 2 से रुकन कौमी असम्बली हैं, PTI के साथ हैं, कबायली इलाके से मुंतखब हुए थे, तो वो उनको नामजद किया जा रहा है। और नूर आलम खान साहब एक ज़ैली कमेटी के सरबराह भी हैं। उस ज़ैली कमेटी में नूर आलम खान बहुत धड़ल्ले के साथ सरकारी मुलाजमीन का एहतसाब भी कर रहे थे और बिला चूं चराग वो किसी को भी मतलब नहीं बख्शते थे। और इससे पहले नूर आलम खान पीपल्स पार्टी में थे। जब पीपल्स पार्टी में थे मैंने उनको 2 अदवार में देखा पीपल्स पार्टी में। जब वो पीपल्स पार्टी में थे तो उस वक्त भी वो बहुत खुलकर बात किया करते थे, बहुत खुलकर बात किया करते थे। ईवान के अंदर भी अपनी पार्टी पर भी तनकीद करते थे, आसिफ अली जरदारी साहब के हवाले से भी तनकीदी जुमले कह जाया करते थे, लेकिन वो पार्टी के साथ कमिटेड रहे अनटिल एंड अनलेस के 2016-17 में जो इलेक्शन हुए सेनेट के, उसमें पीपल्स पार्टी ने उनको खुद धक्का मारा एक तरह से। उनके लिए टिकट अनाउंस किया गया, लेकिन फिर खानज़ादा खान साहब के लिए वो टिकट उनसे वापस ले लिया गया और खानज़ादा खान साहब को गालबन दे दिया गया और खानज़ादा खान साहब भी PTI में चले गए अपने बेटे समेत। और फिर नूर आलम को उनके कुछ बाअसर दोस्त जिनकी बात में को हमेशा सुनना पड़ता है, वो उनको PTI में ले गए और वो PTI के रुकन कौमी असम्बली मुंतखब हो गए। और वो गुफ्तगू ये शुरू से कर रहे हैं, आज नहीं करते, वो तनकीदी जुमले करते हैं, लेकिन वो हमेशा ये कहते हैं कि मैं इमरान खान साहब का दोस्त हूँ और मैं ये चाहता हूँ कि वो राह रास्त पर आ जाएं। ऐसी गुफ्तगू जो नूर आलम खान करते हैं पब्लिक में, वो बहुत सारे अरकान असम्बली जो हैं PTI के, वो ऑफ द रिकॉर्ड में करते हैं। मसलन अभी जब ये मिनी बजट का मामला आया, स्टेट बैंक का बिल आया, तो स्टेट बैंक का बिल जिस दिन कौमी असम्बली से मंजूर हुआ, उससे अगले रोज़ मैंने पार्लिमान में कुछ लोगों को ये कहते सुना, और वो उनका ताल्लुक भी खैबर पख्तूनख्वा से था। कुछ पख्तून थे और कुछ नॉन पख्तून थे, जो भी था। वो अरकान असम्बली ये कह रहे थे कि एक ज़माना था जब पख्तूनों में और पख्तून लीडरों में बहुत गैरत हुआ करती थी, और वो हंस रहे थे सारे और शर्मिंदा भी हो रहे थे इस बात पर कि जी हम उस गैरत का मुजाहरा नहीं कर सके, बल्कि एक साहब ने तो यहाँ तक कह दिया कि हम में तो कोई गैरत वैरत नहीं है, हम एक तरह से बेगैरत ही समझे जाएंगे। मतलब ये सख्त जुमला है अपने बारे में, लेकिन वो हंसी मजाक में ये बात टल गई, क्योंकि उन्हें इस बात की शर्मिंदगी थी कि स्टेट बैंक का बिल नहीं रोका जा सका। वो स्टेट बैंक जिसने अभी मुकम्मल खुद मुख्तारी नहीं पाई और अफ़गानिस्तान के हवाले से इमदादी अकाउंट खोलने से इनकार कर दिया, क्योंकि अब उसकी मॉनिटरिंग IMF के पास है। अमेरिका ने कुछ पाबंदियां नरम कर दी, लेकिन हमारे स्टेट बैंक ने उन पाबंदियों के नरमी को अभी कबूल नहीं किया, और अफगान आवाम की मदद के लिए, जिसमें पाकिस्तान की अटमोस्ट कोशिश है कि दुनिया कन्वर्ज करे और इमदादी कोशिशों को अफगानिस्तान में तेज़ी से आगे बढ़ाया जाए, ताकि अलमिया होने से रोका जा सके, इंसानी अलमिया को जन्म लेने से रोका जा सके। तो उसी स्टेट बैंक बिल के हवाले से ये बातें हो रही थी, और ये नूर आलम खान से ज़्यादा सख्त बातें थी, लेकिन नूर आलम खान अब जद में आ गए हैं। लेकिन नूर आलम खान भी चुप नहीं बैठे। गुज़िश्ता रोज़ हमारी उनसे बात हुई तो उन्होंने बताया कि भाई मुझे कोविड हो गया है, मैंने टेस्ट कराया है और पॉजिटिव रिजल्ट आ गया है। और उनकी आवाज़ भी खासी लग रही थी कि उनको वाकई बुखार है, गले में दर्द है। लेकिन उन्होंने जब ये नोटिस रिसीव हुआ उनको, तो उन्होंने भी खामोश ना रहने का फैसला किया और धड़ल्ले से एक ट्वीट कर दिया। उस ट्वीट में उन्होंने ये बताया कि 091-527-0221 ये पेशावर का लैंडलाइन नंबर है। उन्होंने बताया कि इस नंबर से उनके हल्के में लोगों को फ़ोन किए जा रहे हैं और उनको ये मजबूर किया जा रहा है कि वो मेरे खिलाफ उठ खड़े हों। और उन्होंने कहा कि तो उन लोगों को मुखातिब करके जो फ़ोन कर रहे हैं, उनको कहा कि तुम लोग कौंसल की नशिस्त जीत नहीं सकते और बातें कर रहे हो, मेरे खिलाफ लोगों को भड़का रहे हो, और मैं निचला नहीं बैठूंगा। लेकिन अब इसमें अंदरूनी मामला है PTI का, एक तरह से उनको ये हक है कि उनके खिलाफ इंजबाती कार्रवाई करें, लेकिन फिर जमहूरियत के दावे तो ना रहे ना। जमहूरी रज़ा रब्बानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में खुलकर बात करते हैं, आज तक पार्टी के अहम रहनुमा हैं। इत्तेहाद हसन गुफ्तगू कर रहे हैं, उनको किसी ने नहीं निकाला। मुस्लिम लीग नून में ख्वाजा साद रफ़ीक और दीगर लोग गुफ्तगू करते रहे हैं, उनकी गुफ्तगू को खद्दा पेशानी से कबूल किया जाता है। लेकिन नूर आलम ने ऐसी क्या बात कह दी और कि उनके खिलाफ
ایکشن لینا شروع ہو گئے. وجہ صرف یہ خوف ہے، یہ ڈر ہے کہ نور عالم خان کے خلاف کے بعد اور لوگ بھی بولیں گے اور پھر جو پی ٹی آئی ہے وہ ویک ہونا شروع ہو جائے گی. ویک ہونا وہ شروع ہو چکی ہے پولیٹیکلی، کیونکہ جو نتائج آنے تھے منی بجٹ کے وہ بھی آہستہ آہستہ آ رہے ہیں. پہلا نتیجہ تو جو آیا ہے سامنے، وہ آج ایک چارٹ جاری ہوا ہے جو پی ٹی اے کی جانب سے، اور اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ کتنا ٹیکس کٹے گا اور کتنا نہیں کٹے گا. اس چارٹ کے مطابق 100 روپے کا کارڈ ڈلوانے پر 72 روپے آپ کو ریچارج ملے گا، باقی 28 روپے ٹیکس میں چلے جائیں گے. یہ وجہ ہے ناظرین. پی ٹی آئی کو یہ خوف ہے کہ عمران خان کی قیادت کے خلاف اور آوازیں اٹھیں گی اور پھر ایک جنب غفیر اکٹھا ہو جائے گا اور پھر عمران خان کے لیے مشکل کھڑی ہو جائے گی. ناظرین، اب اس سے جو اگلی بات ہے وہ یہ ہے کہ 23 سے 24 لوگ، جس میں ارکان صوبائی اسمبلی بھی ہیں، ارکان قومی اسمبلی بھی ہیں، سینیٹرز بھی ہیں، ان کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ نور عالم خان کے وہ دوست، ان کی کوشش یہی ہے کہ اب وہ تمام لوگ جن کو وہ 2018 کے الیکشن کے لیے پی ٹی آئی میں لائے تھے مختلف جماعتوں سے توڑ کر، وہ اب جے یو آئی میں چلے جائیں. اور ان لوگوں میں اور بہت سارے نام ہیں، لیکن نور عالم خان کا نام اب اس میں شامل ہوا ہے. لیکن جو میری اطلاع ہے، وہ میں نے ان سے بات کی کوشش بھی کی لیکن زیادہ بات نہیں ہو سکی ان کی طبیعت کی خرابی کی وجہ سے. پیپلز پارٹی ان کی پہلی محبت ہے. پیپلز پارٹی میں لوگوں کا خیال ہے کہ وہ پیپلز پارٹی میں آ جائیں گے، لیکن میرا یہ خیال ہے اس تمام گفتگو کے نتیجے میں کہ نور عالم خان صاحب شاید زیادہ 60 سے 70% امکانات اس بات کے ہیں کہ وہ جے یو آئی جوائن کر لیں مولانا فضل الرحمان کی، کیونکہ جو اگلی پی ٹی آئی دکھائی دیتی ہے خیبر پختونخوا کے الیکشن میں وہ جمعیت علماء اسلام ہے. اور نور عالم خان پرانے سیاسی کھلاڑی ہیں، سمجھدار سیاسی ورکر ہیں. ان کی یہ بھی کوشش ہے کہ وہ اس وقت بھی نااہلی سے بچ جائیں، کیونکہ وہ فلور کراس کرنے کا الزام نہیں لگوانا چاہتے. تو ان کی یہ کوشش ہے کہ عمران خان ہاتھ پکڑ کے خود انہیں نکال دیں تاکہ ان کے لیے آسانی ہو جائے، ان کی سیٹ بھی نہ جائے اور وہ پھر جے یو آئی میں بھی جا سکیں. ناظرین، اب اس پہ تو کل شاید ممبر تبدیل ہو جائے گا اور کیا نتائج آتے ہیں، وہ ذیلی کمیٹی کا کیا بنے گا، وہ تو وہی بنے گا جو حکومت چاہے گی. لیکن مزید تفصیلات اگر کچھ ہوئی تو آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اب بات کرتے ہیں پیپلز پارٹی کے لانگ مارچ کی. میں نے کوئی سال ہوا یہ خبر دی تھی، اگر آپ لوگوں کو بھی یاد ہوگا، اسی پروگرام میں بھی دی تھی اور اپنے چینل پر بھی دی تھی، کہ پیپلز پارٹی نے یہ تہیہ کیا ہے کہ وہ اپنا راستہ الگ بنائے گی تاکہ پنجاب میں اپنی پوزیشن کو بہتر کر سکے، خیبر پختونخوا میں پوزیشن کو بہتر کر سکے. کسی حد تک بہتر کیا بھی ہے. پنجاب میں انتخابی نتائج اس بات کی گواہی دے رہے ہیں کہ وہ کچھ انہوں نے گین کیا ہے، لیکن سینٹرل پنجاب میں ابھی بھی ان کو بہت بڑی مشکل کھڑی ہوئی ہے. اس اسنا میں بلاول بھٹو زرداری نے جو انڈیا میں کسان مارچ ہوا اس سے متاثر ہوئے ہیں، اور پھر کسانوں کے ساتھ وہ کھڑے ہونا چاہتے ہیں تاکہ دیہی آبادی کو، دیہی ووٹر کو دوبارہ اٹریکٹ کر سکیں. یوریا کھاد کے معاملے پر، یوریا انڈیا میں ابھی تک اطلاعات یہی ہے کہ 700 روپے میں مل رہی ہے اور ہمارے یہاں 6000 میں بھی نہیں مل رہی. اور آج عالیہ حمزہ صاحبہ یہ فرما رہی تھی کہ کسانوں کے پاس بہت پیسہ تھا، انہوں نے یوریا استعمال کر لی بہت ساری، اور اب وہ نئی یوریا خریدنا چاہتے ہیں اور کوئی بحران نہیں ہے یوریا کا، اور یوریا تو جتنی ضرورت تھی اتنی پروڈکشن ہو گئی. ایسا نہیں ہے. وہ انہیں عالیہ حمزہ صاحبہ بہت اچھی خاتون ہیں، لیکن پارلیمانی سیکریٹری ہے، جو انہیں لکھ کر دیا گیا وہ انہوں نے قومی اسمبلی میں پڑھ دیا. ان پر دروغ گوئی کا الزام بھی نہیں عائد کیا جا سکتا، کیونکہ وزیر کی غیر موجودگی میں پارلیمانی سیکریٹری کو ہی سوالات کے جواب دینا ہوتے ہیں. اسی بنیاد پر کسان مارچ وہ 21 مارچ سے شروع کریں گے سائی وال ڈویژن سے، پھر 24 مارچ کو ہوگا. اس کے بعد پھر اس کو وہ کلمینیٹ کرنا چاہتے ہیں لانگ مارچ میں. آج بلاول بھٹو زرداری سے ہم لوگوں کی گفتگو ہوئی، انہوں نے یہ کہا کہ ان سے یہ سوال ہوا کہ آپ چیئرمین سینٹ کو تو ہٹا نہیں سکتے، تو آپ حکومت کو کیسے ہٹائیں گے. تو ان کا یہ کہنا تھا کہ اس وقت کے جو حالات ہیں اس میں ہمارے امیدوار جیت گئے تھے یوسف رضا گیلانی اس سیٹ پر، اور ان کا معاملہ عدالت میں، لیکن ہمارے پاس اس وقت مطلوبہ اکثریت نہیں ہے کہ ہم چیئرمین سینٹ کو ہٹا سکیں. انہوں نے کھل کر اس جانب اشارہ کر دیا کہ بعض قوتیں ان کے جو چیئرمین سینٹ کے ساتھ ہیں، لیکن انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس حکومت کو ہم گرا کر دکھائیں گے. اور انہوں نے یہ بھی ساتھ ساتھ تھوڑے سے رشتہ بھی چلائے، جو نشانہ لگایا پی ڈی ایم کی جانب کہ پی ڈی ایم اب میری وکٹ پر آ گئی ہے، اور اگر وہ آ گئے ہیں تو ہمارے ساتھ بھی شامل ہو جائیں.
انہوں نے کہا کہ مجھے خوشی ہوگی کہ ہم میرے لانگ مارچ میں شامل ہو جائیں، کیونکہ مارچ بہت دور ہے اور پی ڈی ایم 23 مارچ کو کرنا چاہتی ہے، جبکہ عوام اس میں ہے اور عوام کی بات کرنا چاہتی ہے۔ ایک سوال ان سے یہ بھی ہوا تھا انتہا پسندی کے حوالے سے افغانستان میں اور پاکستان میں، جو یو آئی کی جو جیت ہے خیبر پختونخوا میں بلدیاتی الیکشن میں، تو انہوں نے کہا کہ افغانستان میں جتنی جتنی بھوک بڑھ رہی ہے اتنی اتنی بات ہو رہی ہے مذہب کی، وہ ان کا معاملہ ہے، لیکن پاکستان میں بھی جو جو مسائل گمبھیر ہو رہے ہیں، لوگوں کی قوت خرید کم ہو رہی ہے، بھوک بڑھ رہی ہے، ویسے ویسے عمران خان صاحب ریاست مدینہ کی بات زیادہ تیزی سے کرتے جا رہے ہیں۔ لیکن انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب آپ اپنے لیے جنت تلاش کیجئے، ہم عوام کے حقوق کی جدوجہد کرتے رہیں گے، لیکن اس میں خبر یہی ہے کہ بلاول بھٹو زرداری یہ چاہتے ہیں کہ پی ڈی ایم ان کے ساتھ آ جائے تاکہ پیپلز پارٹی واپس اسی صورت میں پی ڈی ایم میں جائے گی اگر پی ڈی ایم بلاول بھٹو زرداری کا لانگ مارچ جوائن کر لے گی۔ اب پی ڈی ایم کی جانب سے ایک سخت جواب آیا، لیکن اس کے باوجود بھی اطلاعات یہی ہیں کہ شہباز شریف صاحب سمیت بہت سارے لوگ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ پی ڈی ایم اور پیپلز پارٹی کے درمیان جو ورکنگ ریلیشن شپ ہے اس کو بحال کرا لیا جائے اور انہیں اپنی فولڈ میں پی ڈی ایم کی فولڈ میں واپس لے آیا جائے۔ بلاول نے یہ بھی کہا کہ لانگ مارچ ایک ہو یا دو، دونوں کا دباؤ حکومت پر پڑے گا، یعنی وہ پی ڈی ایم کے بارے میں انہوں نے جہاں ان پر تیر چلائے وہاں سافٹ گفتگو بھی کی۔ ناظرین اب اس کا بھی نتیجہ اگلے دنوں میں سامنے آئے گا، لیکن اب جو اچھی خبر ہے وہ آپ سن لیجئے۔ کراچی میں ایک ٹرانسجینڈر ہیں، سارا گل ان کا نام ہے۔ اچھی خبر یہ ہے کہ انہوں نے کچھ عرصہ پہلے 5 سال پہلے انہوں نے پڑھنے کی خواہش تھی، ان کے اہل خانہ نے ان کو اپنے ساتھ رکھا تھا، ان کو پڑھایا، انہوں نے امتیازی نمبروں سے میری اطلاع کے مطابق ایم بی بی ایس کا امتحان پاس کر لیا ہے۔ اب وہ ہاؤس جاب کریں گی اور باقاعدہ ڈاکٹر بن جائیں گی۔ پاکستان میں پہلی ٹرانسجینڈر خاتون ڈاکٹر کہلائیں گی وہ، کیونکہ سارا گل ان کا نام ہے اور وہ اپنے آپ کو خاتون کے طور پر ہی اپنی شناخت چاہتی ہیں۔ یہ بہت اچھی خبر ہے، اور یہ خبر اس صوبے کے حوالے سے جس کے بارے میں پی ٹی آئی کے وزراء اور پھر اس سے پہلے نون لیگی اور باقی لوگ بھی یہ کہتے نہیں تھکتے تھے کہ وہاں بہت تباہی بربادی پھیلی ہوئی اور یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا، لیکن وہ سندھ میں سے آنے والی، کراچی سے آنے والی پہلی ٹرانسجینڈر ڈاکٹر ہیں۔ ایک خبر ناظرین اور ہے، تفصیلات ابھی اس کی نہیں شیئر کی جا سکتی، رپورٹ سامنے آ گئی ہے ناظم جوکھ قتل کی، اور اس میں جام عبد الکریم بجار یا جام عبد الکریم جوکھیو اور ان کے چھوٹے بھائی دونوں جو ہیں ان کو کہا گیا ہے کہ وہ قتل میں ملوث ہیں۔ ایک تنقید یہ ہو رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی پر کہ پیپلز پارٹی نے کوئی ایکشن نہیں لیا۔ ایکشن اس لیے نہیں لیا ناظرین کہ جب تک کورٹ آف لا سے مقدمے کا فیصلہ نہیں ہو جائے گا، قانون کے مطابق پیپلز پارٹی ان دونوں بھائیوں سے نشست واپس نہیں لے سکتی۔ چھوٹے بھائی سے بلاول بھٹو زرداری سے آج سوال بھی ہوا، انہوں نے کہا یہ المیہ ہے، سندھ میں بھی ہو رہا ہے، پاکستان بھر میں ہو رہا ہے، ہمیں اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے، اس کو روکنے کی ضرورت ہے۔ لیکن وزیر اعلیٰ سندھ سے جب ہماری بات ہوئی تھی چند روز پہلے، تو ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ جہاں اویس جو چھوٹے بھائی ہیں اس نے تو گرفتاری، جو ایم پی اے ہے اس نے تو ہمارے کہنے پہ گرفتاری دے دی، لیکن بڑا بھائی فرار ہو گیا، اس میں ہمارا کوئی قصور نہیں ہے، لیکن ہم چھاپے مار رہے ہیں، اور جو فیملی ہے اس کی مرضی اور منشا اور اطمینان کے مطابق تحقیقات ہوں گی۔ اس تحقیقات کا ایک نتیجہ آج سامنے آ گیا رپورٹ کی صورت میں۔ تنقید ابھی بلا جواز ہے، کیونکہ جب تک نتائج نہیں آئیں گے اسمبلی سے، معاف کیجیے گا عدالت سے ان کو سزا نہیں ہوگی، اس وقت تک کسی رکن قومی اسمبلی سے یا صوبائی اسمبلی سے نشست واپس نہیں لی جا سکتی۔ ناظرین مجھے اجازت دیجیے، اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، خدا حافظ۔